बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 10 जून को आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और बजट कल आ गया है। लोग बहुत परेशान हैं कि सोने का क्या होगा, मुझसे कई सवालात करते हैं। मैंने कल बजट की जो वीडियो बनाई उसको आप लोगों ने देखा, लेकिन सवालात वही किए कि सोने का क्या होगा। तो सबसे पहले हम फ़िज़िकल गोल्ड की बात करते हैं। देखें, मैं फ़िज़िकल गोल्ड का एक छोटा सा पोर्शन ज़रूर अपनी वीडियोस में शामिल करता हूँ, उसको गौर से देखा करें, क्योंकि फ़िज़िकल गोल्ड में तो सिर्फ ये बताना होता है कि सोने का क्या रेट है और किस तरह वो बढ़ सकता है, क्या परेशान ना हो, या जिस तरह भी जो भी बात होती है वो आप तक पहुंचानी होती है। तो फिज़िकल गोल्ड का जो आज रेट है वो है मार्केट में पीस का 2,27,390 रुपये। और जो इसकी बाइंग कर रहे हैं वो 1,000 के फ़र्क के साथ 2,26,390 रुपये। और कल का रेट जो है वो 2,27,180 था, यानी तकरीबन कुछ फ्रैक्शन इसमें इजाफा हुआ है। लेकिन पिछले दिनों तो 2,26,000 और 25,000 के दरमियान आ गया था। अब रेट जो है वो थोड़ा सा स्टेबल हुआ है। अब आप ज़रा गौर से मेरी बात सुनिएगा, उसके बाद इसे समझिएगा कि गोल्ड बढ़ेगा या कम होगा। गोल्ड के बढ़ने का चांस ज़्यादा है। सबसे पहले तो हम बजट की बात करते हैं कि बजट के अंदर डॉलर्स पे बड़ी पाबंदियां लगा दी गई हैं। यानी कि जो लोग जिनके पास फालतू पैसा था और ऐसा पैसा था कि जिसको वो बैंकों में नहीं रखना चाहते थे, उन्होंने उससे 3 चीज़ों में इन्वेस्टमेंट की थी। एक उनकी प्रॉपर्टी, सेकंड उनका डॉलर, और तीसरा उनका सोना। तो प्रॉपर्टी का तो हाल आपको पता ही है कि कितना बुरा हुआ है। प्रॉपर्टी बहुत ही ज़्यादा सेल परचेज से आउट हुई हुई है, उसमें इतनी सेल परचेज नहीं हो रही। गवर्नमेंट के टैक्सेस बढ़ जाने से बहुत हालात ख़राब हैं। इसी तरह बैंकों में जो विद होल्डिंग टैक्स लग गया है। जब आप अपना विड्रॉल लेते हैं बैंक से तो 0.06% जो है वो 0.6 आई थिंक सो परसेंट जो है वो टैक्स लग गया है नॉन फाइलर पर। और वो जब अपना पैसा निकलवाएगा तो उसके पैसों से कटौती होगी 1,00,000 रुपए पर। तो इससे भी बड़ा फ़र्क पड़ेगा। तीसरी चीज़ ये कि डॉलर पे पाबंदियां लग गई हैं। डॉलर आप ले नहीं सकते। अगर आप लेते हुए पकड़े गए तो आप पे जुर्माना और आप पर आपको सज़ा भी हो सकती है। लिहाजा ये 2 चीज़ें तो तकरीबन कट हो रही हैं। अब रह गया है सोना। तो पाकिस्तान में सोने की डिमांड जो है वो बढ़ जाएगी, यानी सोने की तरफ ज़्यादातर इन्वेस्टर्स आ जाएंगे और सोने को लेंगे, इसलिए इसकी डिमांड बढ़ जाएगी। इंपोर्ट रुकी हुई है, इंपोर्ट शायद अभी नहीं खुल सकेगी उस तरह जिस तरह खुलनी चाहिए। तो फिक्स्ड जो आपके पास सोना है उसी में सेल परचेज़ होनी है और उसी से ही कारोबार होना है। लिहाजा सोने का रेट बढ़ने का बेइंतहा कभी इम्कान मौजूद है। अब आते हैं गोल्ड ट्रेडिंग की तरफ। गोल्ड ट्रेडिंग का पोर्शन में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि नेक्स्ट वीक बहुत ही अहम किस्म के डाटाज आ रहे हैं, बहुत अहम किस्म की खबरें आ रही हैं। गोल्ड ट्रेडिंग के लिए 3 चीज़ों की 100% ज़रूरत होती है। इन 3 चीज़ों बल्कि 4 चीज़ों की। जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है आपका समझना, आपका ट्रेडिंग को जानना, ट्रेडिंग स्किल्स रखना। और ट्रेडिंग को समझने के बाद, ट्रेडिंग सीखने के बाद आप जब ट्रेडिंग करते हैं तो काफ़ी हद तक सिक्योर होते हैं। इस मार्केट से लोगों ने अगर करोड़ों उठाया है तो करोड़ों गंवाया भी है। लिहाजा गंवाने के बजाय इसको बेहतर तरीके से डील करें, इसको पहले सीखिए। और सीखने के लिए मैंने आपको कल भी बताया था और गाहे बगाहे बताता हूँ कि YouTube पे बहुत अच्छे ट्यूटर्स मौजूद हैं। मैं देखता हूँ, उनको सुनता हूँ और समझता हूँ कि वो एक अच्छे इंसान भी हैं और अच्छे जो हैं वो गाइड भी हैं, अच्छे टीचर भी हैं। तो उनसे सीखिए
اور ان کی طرف جائیے. میں کسی کو ادھر مینشن نہیں کرنا چاہتا کسی کا نام، کیونکہ نہ میں یہ کسی کے فیور میں بنا رہا ہوتا ہوں اور نہ ہی کسی کے خلاف بنا رہا ہوتا ہوں. میں صرف آپ کی بھلائی کے لیے بنا رہا ہوتا ہوں، آپ کو سمجھا رہا ہوتا ہوں، آپ کے لیے ہی بول رہا ہوتا ہوں، اور آپ کا فائدہ میرا فائدہ ہے. جو کچھ میں کر رہا ہوتا ہوں وہ آپ کو بتا رہا ہوتا ہوں. میں اپنے طور پہ جو انالیسس کرتا ہوں، میں اپنے طور پہ جو مارکیٹ کو آبزرو کرتا ہوں، اس کے بعد میں جو اپنے لیے فیصلہ کرتا ہوں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اور وہ الحمدللہ کافی عرصے سے ہمیں کوئی نقصان نہیں اٹھانا پڑا. اور اب 3 چیزیں مزید جو ایک ٹریڈر کو چاہیے ہوتی ہیں، وہ ٹیکنیکل انالیسس، فنڈامنٹل انالیسس، اور پھر جو پریشر ہینڈلنگ ہے، جو رسک مینجمنٹ ہے، پریشر ہینڈلنگ ہے، وہ بہت جو ہے خاص چیز ہے. دیکھیں، اگر آپ نے بائی لیا ہوا ہے اور مارکیٹ نیچے کی طرف جانا شروع ہو گئی تو آپ کا دل تو دھک دھک کرے گا ہی، آپ کو تکلیف تو ہوگی، آپ کوئی غلطی کرنے کا زیادہ امکان آ جائے گا، اور زیادہ آپ کے اندر نقصان جو ہے وہ اٹھانے کا جو ہے وہ چانس بڑھ جائے گا. تو وہ اگر آپ رسک مینجمنٹ کر سکتے ہیں، پریشر ہینڈلنگ کر سکتے ہیں، تو پھر آپ کامیاب ہیں. آپ کے اندر ایک صبر اور بڑا ہی آپ کو اپنے پر اعتماد ہونا چاہیے. تو خیر 3-4 خبریں ایسی ہیں جو کہ مارکیٹ کو افیکٹ کریں گی. وہ جو اس دن کے حساب سے ہم بات کریں گے. گولڈ جو ہے وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں $1960 پر اونس چل رہا ہے. اور میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہم زیادہ اس کو سیلنگ ٹرینڈ کی طرف دیکھیں گے، اور آپ نے دیکھا کہ 1973 تک گیا ایکسکیوز می، اور اس کے بعد یہ نیچے کی طرف بھی آیا اور کافی نیچے بھی آ گیا تھا، 1950s میں آ گیا تھا. تو اسکیلپرز نے فائدہ اٹھایا، اور جنہوں نے اپنے ذہن میں یہ بٹھایا ہوا تھا، میری بات کو بٹھائی ہوئی تھی کہ ہم نے سیلنگ کی طرف جانا ہے، تو ان کو کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہوا. کئی لوگ بائنگ کی طرف بیٹھنے کا ارادہ رکھتے تھے، اور جب ارادہ کر لیا جاتا ہے تو پھر اس پر عمل بھی ہو جاتا ہے، اور وہ بائنگ میں بیٹھ گئے ہیں. ابھی وہ پھنسے ہوئے ہیں، اللہ کرے کہ ان کے لیے کوئی اگلے ہفتے میں چانس نکل آئے. میں کسی کے نقصان میں خوش نہیں ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ جو بھی ہو، جو میری ویڈیو دیکھ رہا ہے، جو بھی شخص ٹریڈنگ کر رہا ہے، خاص طور پہ پاکستان سے، وہ جو غریب ہیں، ہم پاکستانی، انڈینز، بنگلہ دیشی، تو ہمیں کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہونا چاہیے. اب اگر ٹیکنیکل انالیسس یعنی ٹیکنیکل سائڈ جو ہے وہ فنڈامنٹل سائڈ کے ساتھ میچ کر جاتی ہے تو پھر ہمارے وارے نیارے ہو جاتے ہیں. اس لیے ان دونوں چیزوں کو ساتھ لے کر ضرور چلیے گا. اب آگے اگلے ہفتے کیا ہونے جا رہا ہے اس کے اوپر تو ہم اگلے ہفتے بات کریں گے، لیکن ابھی ہم یہ ضرور بتانا میں پسند کروں گا کہ اگلے ہفتے میں مارکیٹ جو ہے وہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے، وہ تو ڈیٹا دیکھ کے ہی بتاؤں گا، لیکن ابھی مارکیٹ کا بائنگ کی طرف رجحان بڑھ جائے گا اگلے ہفتے میں. شاید ایسا ہو، اگر ایسا نہ ہوا تو آپ کو روزانہ میں اپڈیٹ تو کرتا رہتا ہوں. اب آتے ہیں ریٹس کی طرف. یہ میرا تیسرا سیگمنٹ ہے، یعنی تیسرا پارٹ ہے ویڈیو کا. یہ ریٹس بھی ضرور دیکھا کیجئے، خدارہ ان سے بھی بہت آپ کو مدد مل سکتی ہے. ڈالر 302 روپے کی بائنگ، 305 روپے کی سیلنگ. پاؤنڈ 372 روپے کی بائنگ، 376 روپے کی سیلنگ. یورو 319 روپے 50 پیسے کی بائنگ، 322 روپے 50 پیسے کی سیلنگ. آسٹریلین ڈالر 202 روپے کی بائنگ، 204 روپے کی سیلنگ. کینیڈین ڈالر 227 روپے کی بائنگ، 230 روپے کی سیلنگ. یو اے درہم 83 روپے 10 پیسے کی بائنگ، 84 روپے کی سیلنگ. ریال 79 روپے 70 پیسے کی بائنگ، 80 روپے 50 پیسے کی سیلنگ. اس کے بعد قطری ریال 78 روپے 72 پیسے کی بائنگ، 79 روپے 42 پیسے کی سیلنگ. عمانی ریال 744 روپے 53 پیسے کی بائنگ، 752 روپے 53 پیسے کی سیلنگ. بحرین دینار 762 روپے
762 रुपये 38 पैसे की बाइंग और 770 रुपये 38 पैसे की सेलिंग। कुवैती दिनार 931 रुपये 55 पैसे की बाइंग, 940 रुपये 55 पैसे की सेलिंग। चाइना येन 40 रुपये 28 पैसे की बाइंग, 40 रुपये 68 पैसे की सेलिंग। चांदी 2780 रुपये पर तोला मार्केट में है। इससे ज़्यादा हो सकता है, इससे कम नहीं हो सकता। ये तमाम बातें आप तक पहुँचाएँ और आपका शुक्रिया कि आप मेरी वीडियो देखते हैं। इसको सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।